बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नाजरीन, अल्लाह की रहमत का यह खूबसूरत वाक़या पूरा ज़रूर सुने और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। ऐसा वाकया जो दिल को हिला देने वाला वाकया मेरे दोस्तों, शायद आपने कभी सुना न सुना हो, लेकिन एक बात याद रखना मेरे दोस्तों, इस वाकये के बाद हम भी दिल से दुआ मांगे कि अल्लाह हमारे गुनाहों को भी माफ फरमाए। हाँ मेरे दोस्तों, देखो बड़ा बड़ा प्यारा वाकया लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने, भाई साथ में कहोगे तो बात बनेगी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में। थोड़ी देर में हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु घर में आए। सुनना कौन से सहाबी, हजरत उमर फारूक, हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु घर में आए और रोते रोते आए। हजरत उमर रोते रोते आए, ये बड़े ताज्जुब की बात होती है, इसलिए कि हमारे प्यारे नबी ने अबू बकर को रोता हुआ बहुत सी मर्तबा देखा, लेकिन उमर को रोता हुआ, हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का तो मिजाज बड़ा जलाली मिजाज था, लेकिन हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु घर में आए और रोते रोते आए। हमारे प्यारे नबी हैरान हो गए कि उमर दिन दहाड़े मेरे घर में आए और रोते रोते आए। कहा उमर क्या मामला हो गया, बीमार हो, तुम्हारी बीवी बीमार है, तुम्हारे बच्चे बीमार है, क्या हुआ उमर? इस तरीके से जैसा कोई बच्चा रोता, इस तरह तुम रोते रोते मेरे पास क्यों आए? हमारे प्यारे नबी को बड़ा ताज्जुब हुआ। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं क्यों रोता हूं मुझे भी नहीं मालूम। हजरत उमर ने क्या जवाब दिया, ला अदरी लिमा अब की, मुझे भी नहीं मालूम मैं क्यों रोता, लेकिन आपके दरवाजे पर एक सहाबी रो रहे हैं, वो ऐसा रो रहे ऐसा रो रहे ऐसा रो रहे कि कसम खुदा की उनका रोना देखकर मैं रो रहा हूं। भाई उनका रोना देखकर मैं रो रहा, वरना मैं क्यों रोता मुझे नहीं मालूम। न मुझे कोई तकलीफ, न मेरी बीवी को, न मेरे बच्चे को, मुझे कोई तकलीफ नहीं, लेकिन अल्लाह के रसूल वो तुम्हारे दरवाजे पर एक सहाबी रो रहे और वो ऐसा रो रहे कि ऐसा रोना मैंने कभी नहीं देखा, उनका रोना देखकर मैं आपके दरवाजे पर आ गया। मेरे दोस्तों बताओ वो सहाबी कैसा रोते होंगे? अबे वो सहाबी कैसा रोते होंगे कि उनके रोने की वजह से कौन रो रहे? हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान हो गए, फरमाया उमर बुलाओ, उनको बुलाओ। हजरत उमर गए। मेरे दोस्तों जैसे दरवाजा खुला और वो सहाबी आए, जैसा कोई दीवाना हो, जैसा कोई दीवाना हो, उनके बाल बिखरे हुए, उनका कपड़ा फटा हुआ, कभी इधर गिर जाए कभी उधर गिर जाए, लड़खड़ाते आए। मेरे दोस्तों वो सहाबी कैसे प्यारे आए और हमारे प्यारे नबी के सामने बैठ गए और क्या कहा, अजनब तु ज़ंबन कसीरा, अजनब तु ज़ंबन कसीरा। ए प्यारे नबी बहुत बड़ा गुनाह कर चुका मैं, बहुत बड़ा गुनाह कर चुका मैं, बहुत बड़ा गुनाह कर चुका मैं। हमारे प्यारे नबी भी रो पड़े, हजरत उमर भी रो पड़े। भाई हजरत उमर तो रो ही रहे थे, हमारे प्यारे भी नबी भी रोने लगे। हमारे नबी ने बड़े प्यार से उनके सर पर हाथ रखा, बाल बिखरे हुए, कहा ए भाई बता कौन सा गुनाह करके आया कि इतना रो रहा है, कौन सा गुनाह करके आया इतना रो रहा? वो सहाबी थे और लिखा है कि मदीने के रहने वाले अंसारी सहाबी, और हमारे नबी उनको पहचानते, हदीस में उनका नाम नहीं मिलता, बस इतना मिलता अंसारी सहाबी। बस वो रोने लगे। हमारे प्यारे नबी बार बार उनके सर पर हाथ रखते और पूछते भाई बता कौन सा गुनाह किया? कहा अल्लाह के रसूल आपको बताऊंगा नहीं, लेकिन बहुत बड़ा गुनाह करके आया, आप अल्लाह से माफी मांगो, अल्लाह मुझे माफ कर दे। बहुत बड़ा गुनाह करके आया, आप अल्लाह से माफी मांगो और आप मांगोगे तो अल्लाह मुझे माफ कर देगा, बाकी मैं गुनाह बताने वाला नहीं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा बहुत देर हो गई, वो गुनाह नहीं बताता, तो हमारे नबी ने पूछा अच्छा ये बता तेरा गुनाह इतना बड़ा है कि अल्लाह भी माफ नहीं कर सकता? तेरा गुनाह इतना बड़ा है कि तू बताता नहीं कि अल्लाह भी माफ ना करे? कहा कि प्यारे नबी आप मुझे मत पूछो, बहुत बड़ा गुनाह, लेकिन अल्लाह मुझे माफ करेगा, लेकिन मैं कहूंगा तो अल्लाह माफ नहीं करेगा, उमर कहेंगे तो अल्लाह माफ नहीं करेगा, आप कह दो अल्लाह भी माफ कर देगा, आप कह दो अल्लाह भी माफ करेगा, इसीलिए आपके दरवाजे पर आया। हमारे प्यारे नबी ने पूछा नहीं पहले बता कौन सा गुनाह किया? मेरे दोस्तों वो सहाबी बहुत देर तक रोए। अब रोते रोते जो उन्होंने गुनाह बताया, अजीब व गरीब गुनाह, क्या कहा उन्होंने? कहा कुन्तु नब्बाशा, कहा मेरा काम कफन चोरी करने का है। मैं क्या काम करता हूं? कफन चोरी करें। मुझे जब भी मालूम होता है कि किसी का इंतकाल हुआ, मैं रात को कब्रिस्तान जाता हूं, कब्र को खोदता हूं और कब्र खोदने के बाद मैयत के ऊपर से वो कफन खींच लेता हूं और फिर कफन को मार्केट में बेच देता हूं और इस तरह मैं गुजारा करता हूं। तो मैं चोर हूं, दुनिया वाले और भी चोर होंगे, लेकिन वो लोग किसी और का, वो जिंदों का कपड़ा चोरी करते हैं और मैं मुर्दों का कपड़ा चोरी करता। अल्लाह के रसूल मैं कफन चोर हूं। और फिर क्या कहा कि आपको मालूम होगा 3 दिन पहले एक लड़की का इंतकाल हुआ। अब वो वाकया बता रहे, 3 दिन पहले एक लड़की का इंतकाल हुआ और आपने जनाजे की नमाज पढ़ाई थी। उन्होंने कहा आपने जनाजे की नमाज पढ़ाई थी और उस लड़की को दफन किया गया। मैं भी दफन करने के वक्त वहां मौजूद था और मैं इसलिए मौजूद था ताकि मैं देख लूं कि रात को मुझे कफन चोरी करने में आसानी हो। चुनांचे तुम सब लोग दफन करके चले गए, मैं तो रात को वहां पर पहुंचा और अपनी आदत के मुताबिक मैंने कब्र को खोला, आदत के मुताबिक से मैंने कब्र को खोला और मैंने कफन को खींचा, मैंने कफन को बाहर तो निकाला, लेकिन जब कफन बाहर निकाला शैतान ने मुझे भड़का दिया, शैतान ने मुझे भड़का दिया। जो
کل قیامت میں میں تیرا دامن پکڑنے والی ہوں. تو بھاگتا کہاں ہے؟ کل قیامت میں اللہ کے سامنے میں تیرا حساب لوں گی کہ دنیا میں زندہ تھی اس وقت کسی نے میری عزت پر حملہ نہیں کیا, آج میں مر چکی تو تو نے میری عزت پر حملہ کیا. بس وہ لڑکی نے اس طریقے سے کہا. میں نے جلدی سے قبر کو بند کیا اور وہ صحابی کہتے دوڑتا دوڑتا میں 2 دن جنگل میں گھومتا رہا لیکن مجھے چین نہیں آیا. میں آپ کے دروازے پر آیا ہوں اور آپ سے مانگتا ہوں, آپ اللہ سے کہو اللہ مجھے معاف کر دے. میرے دوستو یہ کہنا تھا. لکھا ہے ہمارے پیارے نبی کے چہرے کا رنگ بدل گیا. بھائی ہمارے پیارے نبی کے چہرے کا رنگ بدل گیا. کیا فرمایا؟ فرمایا مجھے لگتا ہے کہ اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا. بھائی کیا فرمایا؟ مجھے لگتا ہے اللہ تجھے معاف. اور میرے دوستو وہ حضرت عمر بیٹھے تھے. حضرت عمر نے کہا اللہ کے رسول ان کو تو تلوار سے ان کی گردن اڑا دینا چاہیے. بھائی تلوار لائی جائے اور ان کی گردن اڑا دی جائے. اتنا بڑا سنگین گناہ, اتنا بڑا گناہ کر کے یہ میرے پاس آیا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا تو چلا جا, تیرا معاملہ اللہ کے حوالے. وہ چاہے تو تجھے معاف کرے اور وہ چاہے تو تجھے معاف نہ کرے, جا تو اللہ کے حوالے. میرے دوستو لکھا وہ صحابی وہاں سے چلے گئے. وہ انصاری صحابی وہاں سے, ہاں میرے دوستو دل کو ہلا دینے والی بات ہے, وہ انصاری صحابی گئے. اور میرے دوستو کہاں گئے؟ لکھا ہے کہ مدینہ کے جنگل میں پہنچ گئے. اور معلوم نہیں وہاں مدینہ کے جنگل میں رہے اور وہاں اللہ سے مانگتے رہے, اللہ سے مانگتے رہے. جو بھی معاملہ ہوا ہوگا برابر 3 دن گزر گئے. کتنے دن؟ اب سمجھنا 3 دن گزر گئے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں, حضرت عمر بھی بیٹھے, حضرت ابو بکر بھی بیٹھے, بہت سے صحابہ بیٹھے اور حضرت جبرائیل آئے. بھائی کہو سبحان اللہ. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور حضرت جبرائیل نے آ کر ایسے ایسے سوال کیے. سب سے پہلا سوال کیا, اے میرے پیارے نبی بتاؤ آپ نے 7 آسمانوں کو پیدا کیا یا اللہ نے پیدا کیا؟ بھائی کیا جواب ہوگا؟ ہمارے پیارے نبی نے کیا فرمایا؟ اللہ نے. دوسرا سوال کیا, آپ نے 7 زمینوں کو پیدا کیا کہ اللہ نے پیدا کیا؟ ہمارے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے کیا. پھر سوال کیا, انسانوں کو کس نے پیدا کیا, جناتوں کو کس نے پیدا کیا, درندوں کو کس نے پیدا کیا, چرندوں کو کس نے پیدا کیا؟ حضرت جبرائیل نے اتنے سوال کیے, اتنے سوال کیے, اتنے سوال کیے کہ ہمارے پیارے نبی حیران ہو گئے. کہا جبرائیل صاف بات بتا دو, میرا تو یقین ہے سب کچھ کرنے والا اللہ, لیکن یہ سوال تم مجھے کیوں پوچھتے ہو؟ تو حضرت جبرائیل نے فرمایا میں یہ سوال اس لیے پوچھتا ہوں کہ اللہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب ساری چیزوں پر قدرت مجھے ہے تو وہ جو بندہ 3 دن پہلے آپ کے سامنے آیا, اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس کو آسمان پر معاف کر دیا ہے, میں نے اس کو آسمان پر معاف کر دیا. اب تم بھی اس کو بلاؤ اور بلا کر کہہ دو کہ اللہ نے تجھے معاف کر دیا ہے. تم بھی اس کو بلاؤ اور بلا کر کہو کہ اللہ نے تجھے معاف کر دیا. میرے دوستو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو کہا, حضرت ابو بکر کو کہا, صحابہ کو کہا کہ ڈھونڈو وہ انصاری صحابی کو, ڈھونڈو جہاں بھی ملے اسے فوراً میرے پاس لے کر آؤ. میرے دوستو اب لوگ ڈھونڈ رہے. میرے دوستو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں سب سے پہلا تھا جو میں نے ڈھونڈا. اور میں نے کہا ڈھونڈا؟ مدینے میں پہاڑ کے کنارے میں نے دیکھا وہ سجدے میں رو رہے ہیں. بھائی وہ سجدے میں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں قریب گیا اور قریب جا کر میں نے اس کے بدن پر ہاتھ رکھا اور میں نے کہا کہ بھائی اٹھ جا, بھائی اٹھ جا, نبی تجھے بلا رہے ہیں اور اللہ نے تجھے معاف کر دیا ہے. بھائی نبی تجھے بلا رہے ہیں اور اللہ نے تجھے معاف کر دیا. میرے دوستو وہ صاحب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے اس کا رونا ایسا رونا تھا کہ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا تو سچ کہتا اللہ نے مجھے معاف کر دیا, تو سچ کہتا اللہ نے مجھے معاف کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے کہ چل تو میرے ساتھ چل, میں آگے آگے بڑھتا, تو میرے پیچھے چل. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے اور وہ صحابی بھی آ رہے, یہاں تک کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر پہنچے. میرے دوستو ایسا منظر تھا جیسے نبی کے سامنے آئے سیدھے وہ زمین پر گرے اور ہمارے پیارے نبی نے فرمایا اے میرے بھائی اللہ نے تجھے ہمیشہ کے لیے معاف کر دیا ہے, اللہ نے تجھے ہمیشہ کے لیے معاف کر دیا. لیکن وہ صحابی نے کیا پوچھا؟ وہ صحابی نے پوچھا کیسے معاف کیا, اللہ نے کیا کہا, وہ جملے تو مجھے بتاؤ کہ اللہ نے کیا کہا اور کیا اللہ نے مجھے معاف کر دیا. ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ دیکھا عصر کی نماز کا وقت ہو رہا, عصر کی نماز کا وقت ہو رہا, میں عصر کی نماز پڑھاتا, تو عصر کی نماز پڑھ لے, عصر کی نماز کے بعد ہم دونوں مل کر باتیں کریں گے. یہ کہہ کر ہمارے پیارے نبی آگے بڑھے, عصر کی نماز شروع ہوئی. وہ عصر کی نماز میں میرے دوستوں لکھا کہ آخری رکعت کا سجدہ تھا اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. بھائی وہ صحابی اللہ کو پیارے ہو گئے, سجدے میں انتقال ہو گیا, سجدے میں اللہ کے حوالے ہو گئے. میرے دوستو وہ نماز بھی کیسی نماز انہوں نے پڑھی ہوگی, سجدے میں اللہ کے حوالے ہو گئے. جب نماز مکمل ہوئی تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے, صحابہ کرام نے بتایا کہ ان کا انتقال ہو گیا. میرے دوستو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب گئے, ہمارے پیارے نبی قریب گئے. اب میرے دوستو سننا, جو بھی معاملہ ہوتا, کفن کا معاملہ, جنازے کا معاملہ, جنازے کی نماز کا معاملہ, سارا معاملہ ہوا, یہاں تک کہ اب ان کو قبر میں رکھنے کا وقت آیا.
भाई उनको कब्र में रखने का वक्त आया। जब वो सहाबी को कब्र में रखने का वक्त आया, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर गए और हमारे नबी की आंखों में आंसू थे और हमारे नबी बार बार कह रहे थे, क्या अल्लाह की रहमत है, क्या अल्लाह की मगफिरत है, कि अल्लाह ने माफ भी कर दिया, अपने पास बुला भी लिया। हमारे नबी कब्र में गए, अभी तो कब्र मुबारक में उनको रखा कि थोड़ी देर में हमारे नबी जल्दी से कब्र के बाहर आए और हमारे नबी के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। भाई कहो सुभान अल्लाह, हमारे नबी के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। सारे सहाबा रो रहे थे। सहाबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल हम रो रहे और आप भी अंदर गए तो आप रो रहे थे और अभी आपके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मुस्कुराऊं नहीं तो क्या करूं, मैं हंसूं नहीं तो क्या करूं, इसलिए कि मैंने अभी कब्र में रखा, अभी तो मैंने कब्र में रखा कि फौरन मैंने देखा कि फरिश्ते जमा हो गए, फरिश्ते जमा हो गए और उस लड़की को लाया गया। भाई वो लड़की जिसकी इज्जत पर इन्होंने हमला किया था, भाई उस लड़की को लाया गया। मैं कब्र में पहुंचा, सारे फरिश्ते जमा हो गए, तो मैंने पूछा कि फरिश्ते तुम जमा क्यों हुए और इस लड़की को क्यों लाया गया? तो फरिश्तों ने कहा कि प्यारे नबी आप चले जाए, अभी अल्लाह निकाह पढ़ाने वाला है कि इस मर्द का इस औरत के साथ अल्लाह आसमान पर निकाह करना चाहता है। अल्लाह आसमान पर इस मर्द का इस औरत के साथ निकाह करना चाहता, आप चले जाए ताकि फरिश्ते जमा हो जाए और अल्लाह निकाह पढ़ा दे। मेरे दोस्तों, हमारे नबी मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाया कि इतना बड़ा गुनहगार अगर अल्लाह के सामने रोता, अल्लाह उसके गुनाह को माफ कर देता। तो मेरे दोस्तों, मैं कहता हूं आज तो बड़ी रात है, आज तो बड़ी प्यारी रात है। अगर आज कोई गुनहगार रो ले, भाई गुनाह तो हमसे हुए कि नहीं हुए? गुनाह तो हमसे बहुत हुए, आज हम भी रो ले अल्लाह के सामने, एक आंसू का कतरा बहा ले, कसम खुदा की अल्लाह हमारे गुनाह। दोस्तों, अल्लाह ताला हम सब के गुनाहों को माफ़ करे अपने हबीब के सदक़े में। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आप भी कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें, क्या पता किसके मुंह से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। वीडियो को दिल से लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें।